सस्पेंड करो इसको, सस्पेंड करो, मजाक समझा हुआ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की अहम खबर डीपीओ अहमद मोइनुद्दीन के इस्तीफे से मुतल्लिक है, जिसके बाद अवामी हलकों में तशवीश पाई जा रही है और लोग मुतालबा कर रहे हैं कि इस मामले पर फौरी तवज्जो दी जाए और अगर कानूनी और इंतज़ामी तौर पर मुमकिन हो तो डीपीओ अहमद मोइनुद्दीन का इस्तीफ़ा वापस लिया जाए। अहमद मोइनुद्दीन पुलिस सर्विस में मुख्तलिफ अहम जिम्मेदारियां अंजाम दे चुके हैं और डीपीओ चकवाल और डीपीओ मंडी बहाउद्दीन के तौर पर भी फ़राइज़ अंजाम दे चुके हैं। मुख्तलिफ अजला में इनकी तायनाती के दौरान अवामी मसाइल सुनने, खुली कचहरियों के ज़रिए शहरियों को बराह रास्त अपनी शिकायत पेश करने का मौका देने और पुलिस से मुतल्लिक मामलात में फौरी दार रसी की कोशिशों की बात सामने आती रही। चकवाल से लेकर मंडी बहाउद्दीन तक इनकी तायनाती का बुनियादी तासुर यही रहा कि आम शहरी अपनी फरियाद बराह रास्त अफसर तक पहुंचा सके। खुली कचहरियों में शहरी अपने मसाइल लेकर पहुंचते, पुलिस से मुतल्लिक शिकायत बयान करते और अपने मसाइल के हल के लिए दाद रसी की उम्मीद रखते। अवामी हलकों का कहना है कि अहमद मोइनुद्दीन ने सिर्फ दफ्तर में बैठकर फाइलों तक खुद को महदूद रखने के बजाय लोगों के दरमियान जाकर उनके मसाइल सुनने की कोशिश की। गरीब शहरी हों, ख़वातीन हों, बुज़ुर्ग हों या ख़ानदानी तनाज़ात के शिकार लोग, खुली कचहरियों में इन्हें अपनी बात रखने का मौका दिया गया। अवाम का कहना है कि एक ऐसे वक्त में जब आम आदमी अपने मसाइल के हल के लिए मुख्तलिफ दफातर के चक्कर लगाता है, अगर कोई अफसर ख़ुद अवाम के दरमियान बैठ कर उनकी बात सुन ले तो ये आम शहरी के लिए एक बड़ी उम्मीद होती है। ख़ास तौर पर वालिदैन और ख़ानदानी तनाज़ात के मामलात में भी अवाम की जानिब से इनके इक़दामात को सराहा गया। लोगों का कहना है कि अगर कोई बेटा अपने बूढ़े वालिदैन को घर से निकालने की कोशिश करता तो ऐसे मामलात में वालिदैन के हक़ और कानूनी तहफ़्फ़ुज़ की बात की जाती थी। एक बूढ़ी माँ अगर अपने ही बेटे के हाथों बेघर हो जाए तो उससे ज़्यादा तकलीफ़ दह मंज़र क्या होगा। एक बाप जिसने पूरी ज़िंदगी अपने बच्चों के लिए कुर्बान कर दी, अगर बुढ़ापे में अपने ही घर में बेसहारा हो जाए तो ऐसे मामलात में कानून के मुताबिक फौरी दादे रसी इंतहाई ज़रूरी है। इसी तरह अवामी हलकों की जानिब से ये भी कहा जाता है कि अगर पुलिस में कोई अहलकार रिश्वत तलब करे, इख्तियारात का गलत इस्तेमाल करे या शहरियों के साथ नाइंसाफ़ी करे तो उसके ख़िलाफ़ कानून के मुताबिक कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि चंद अहलकारों की गलत हरकतें पूरे पुलिस महकमे के साथ को मुतासिर करती हैं। ताहम ये बात भी वाज़ह है कि किसी भी अफसर या अहलकार के ख़िलाफ़ कार्रवाई कानून और ज़ाब्ते के मुताबिक ही होनी चाहिए। अगर किसी मामले में कोई शिकायत या इख्तिलाफ मौजूद है तो उसकी शिफाफ तहकीकात होनी चाहिए। अहमद मोइनुद्दीन के इस्तीफ़े के बाद अवाम की जानिब से अब अहम मुतालबा सामने आ रहा है कि इस मामले का दोबारा जायज़ा लिया जाए और अवामी रद्द अमल को भी सामने रखा जाए। अवाम की जानिब से वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ शरीफ से मुतालबा किया जा रहा है कि डीपीओ अहमद मोइनुद्दीन के इस्तीफ़े के मामले को फौरी तौर पर देखा जाए, इसकी वजूहात का जायज़ा लिया जाए और अगर कानून और इंतज़ामी ज़ाब्तों के तहत मुमकिन हो तो इस्तीफ़ा वापस लेने या उन्हें दोबारा ज़िम्मेदारियाँ देने पर गौर किया जाए। अवाम का मुतालबा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से भी है कि वो इस मामले का नोटिस लें और मुतल्लिका हुकाम को शफाफ अंदाज में मामले का जायज़ा लेने की हिदायत करें। लोगों का कहना है कि पुलिस और अवाम का ताल्लुक़ एतमाद पर कायम होता है। जब एक आम शहरी को ये यकीन हो कि पुलिस अफसर उसकी बात सुनेगा और कानून के मुताबिक उसकी मदद करेगा तो उसका पुलिस पर एतमाद मजबूत होता है। ये भी हकीकत है कि पुलिस में हज़ारों अहलकार दिन रात अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं और अपनी जानों को ख़तरे में डालकर फ़राइज़ सर अंजाम देते हैं। इसलिए ज़रूरत इस बात की है कि ईमानदार और फ़र्ज़ शनास पुलिस अहलकारों की हौसला अफजाई की जाए और अगर किसी अहलकार के ख़िलाफ़ शिकायत हो
تو اس کے خلاف بھی قانون کے مطابق کارروائی کی جائے۔ عوام کا کہنا ہے کہ احمد محی الدین کے معاملے کو کسی فرد کی حمایت یا مخالفت کے بجائے شفافیت اور قانون کی بنیاد پر دیکھا جانا چاہیے۔ اگر کوئی انتظامی مسئلہ ہے تو اسے بات چیت کے ذریعے حل کیا جائے، اگر کوئی شکایت ہے تو اس کی تحقیقات کی جائیں، اور اگر کوئی قانونی رکاوٹ نہیں تو عوامی مطالبے پر غور کیا جائے۔ آج مائیں بھی سوال کر رہی ہیں، بہنیں بھی سوال کر رہی ہیں، اور عام شہری بھی یہ پوچھ رہے ہیں کہ اگر ایک افسر عوام کے مسائل سننے کے لیے ان کے درمیان موجود تھا تو کیا اس معاملے میں عوام کی آواز بھی سنی جائے گی؟ عوام کا مطالبہ ہے کہ ڈی پی او احمد محی الدین کے استعفے کے معاملے کو فوری طور پر دوبارہ دیکھا جائے، اور اگر ممکن ہو تو ان کا استعفیٰ واپس لیا جائے، کیونکہ عوامی اعتماد کسی بھی نظام کے لیے انتہائی اہم ہوتا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ حکومت پنجاب، وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف صاحبہ اور متعلقہ اعلیٰ حکام اس عوامی مطالبے پر کیا فیصلہ کرتے ہیں۔ عوام کی امید صرف اتنی ہے کہ پولیس میں جو افسر قانون کے مطابق ایمانداری کے ساتھ اور عوام کے مسائل سن کر کام کرنا چاہتے ہیں، ان کی حوصلہ افزائی کی جائے اور ہر معاملے میں قانون، انصاف اور شفافیت کو مقدم رکھا جائے۔ ڈی پی او احمد محی الدین کے استعفے کے معاملے پر عوام کی نظریں اب اعلیٰ حکام کے فیصلے پر ہیں، اور لوگ مطالبہ کر رہے ہیں کہ اس معاملے کو سنجیدگی سے دیکھا جائے اور عوامی آواز کو نظر انداز نہ کیا جائے۔ اور آخر میں یہ ضرور کہنا چاہوں گا کہ میں نے اپنا فرض ادا کر دیا ہے۔ میں نے اپنی آواز احمد محی الدین کے ساتھ کھڑے ہو کر بلند کر دی ہے، اور اب میں اپنے تمام دوستوں، بھائیوں اور بہنوں سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ احمد محی الدین نے عوام کے لیے بہتر کام کیا اور ان کی خدمت کی تو آپ بھی ان کے ساتھ کھڑے ہوں اور اپنی آواز حکام تک پہنچائیں۔ آئیں آج ہم سب مل کر پرامن انداز میں ایک آواز بنیں اور کہیں احمد محی الدین زندہ باد۔ احمد محی الدین کو واپس ڈیوٹی پر آنا چاہیے۔ میری تمام دوستوں، بھائیوں اور بہنوں سے درخواست ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ یہ آواز صرف ہمارے درمیان نہ رہے بلکہ متعلقہ حکام تک بھی پہنچے۔ میری آواز آرمی چیف جنرل عاصم منیر صاحب تک پہنچے، وزیر اعظم شہباز شریف صاحب تک پہنچے، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف صاحبہ تک پہنچے، تاکہ وہ بھی اس معاملے کو دیکھیں، اور اگر قانون و ضابطے کے مطابق ممکن ہو تو احمد محی الدین کو دوبارہ اپنی ذمہ داریاں سنبھالنے کا موقع دیا جائے۔ یہ کسی ادارے کے خلاف آواز نہیں، یہ کسی کے خلاف نفرت نہیں، یہ صرف عوام کی ایک پرامن اپیل ہے کہ اگر ایک افسر نے عوام کے مسائل سنے ہیں تو عوام کی آواز بھی سنی جائے۔ میں نے اپنا فرض ادا کر دیا ہے، اب آپ کی باری ہے۔ اگر آپ بھی سمجھتے ہیں کہ احمد محی الدین کو واپس اپنی ڈیوٹی پر آنا چاہیے تو اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اپنی آواز بلند کریں اور یہ پیغام متعلقہ حکام تک پہنچائیں۔ احمد محی الدین زندہ باد، پاکستان زندہ باد، عوام کی آواز زندہ باد۔ سلام پاکستان۔